ویلکم بیک سامعین، آپ سن رہے ہیں اکس ریڈیو رمضان کریم لائیو ٹرانسمیشن. آر جے ایزی آپ کے ساتھ ساتھ ٹھیک 7 بجے تک. رمضان کریم، آمد رمضان، مرحبا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب رمضان آتا ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں. صحیح بخاری اور مسلم شریف سے لی گئی یہ حدیث مبارک. چلتے ہیں ہمارے چیٹ روم کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ کن ہنسی سماعتیں نے ہمیں جوائن کیا ہوا ہے ہمارے چیٹ روم میں اور کیا کہتے ہیں. یہاں پر چیٹ روم میں موجود ہمارے ساتھ علیزہ ہیں. علیزہ کے علاوہ اشر فاروقی، گڑیا اینڈ اس کے علاوہ ملکس ہیں اور سعد شکیل. آپ تمام سننے والوں کو کرتے ہیں خوش آمدید، بھلی کار اینڈ ویلکم. امید کرتا ہوں کہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے آپ. غالباً سب کا ہی، یقیناً سب کا ہی روزہ ہوگا آج. جی ہاں سامعین، رمضان کریم رحمتوں کا مہینہ، برکتوں کا مہینہ، گویا ماہ سیام، نزول قرآن پاک کا مہینہ، اللہ تعالی کی خاص رحمتوں اور برکتوں کا مہینہ، صبر کا مہینہ، ایک دوسرے سے خیر خواہی کا مہینہ، جنت میں داخل ہونے اور جہنم سے آزادی حاصل کرنے کا مہینہ. جی ہاں لسنرز، یہی ہے مہینہ. سمیٹ لیجئے جتنا سمیٹنا ہے اس مہینے کی برکات کو. ایمان ہے رمضان. سماعت فرمائیے گا اس خوبصورت سے نعت کو. اس کے بعد دوبارہ آپ لوگوں کو جوائن کرتے ہیں، کنٹینیو کریں گے. سنتے رہیے گا اکس ریڈیو. میں ہوں آر جے ایزی، ہمارے ساتھ رہے گا ٹھیک 7 بجے پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم. آمد ہے تیری، آمد قرآن کا اعلان، تیرے لیے محبوب خدا کا ہے یہ فرمان. آمد سے تیری داخل زندان ہے شیطان. ایمان ہے رمضان، ایمان ہے رمضان، مومن کا مسلمان کا ایمان ہے رمضان. اے پرچم توحید تیری شان ہے رمضان. ایمان ہے رمضان، ایمان ہے رمضان. تو آئے تو بڑھتا ہے اذانوں کا ترنم، ہر دل میں اتر جاتا ہے قرآن کا تکلم.
सजदों का नमाजों का दिलो जान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, मोमिन का मुसलमान का ईमान है रमजान, ऐ परचम तौहीद तेरी शान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, रमजान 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 ईमान रमजान, मुखलिस का मसाकीन का तू रिज़्क़ रसा है, तुझ जैसा कोई 11 महीनों में कहाँ है, गोया कि तू ही सूरह रहमान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान। बरसात नजर आती है हर सू, फैली है तेरे आने से कुरान की खुशबू, हाँ आलम इस्लाम पे एहसान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, मोमिन का मुसलमान का ईमान है रमजान, ऐ परचम तौहीद तेरी शान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, रमजान रमजान ईमान रमजान, रमजान रमजान ईमान रमजान, आमिर तुझे हर पारे कुरान की कसम है, ईमान व अकीदे का ये रमजान भरम है, ऐ दहने मोहम्मद तेरी मुस्कान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, मोमिन का मुसलमान का ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, ईमान है रमजान, ऐ परचम तौहीद तेरी शान है रमजान, ईमान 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 है रमजान। मोहम्मद मुस्तफ़ा का नाम लेकर झूम लेता हूँ, मोहम्मद मुस्तफ़ा का नाम लेकर झूम लेता हूँ, तसव्वुर में सुनहरी जालियों को चूम लेता हूँ, मोहम्मद मुस्तफ़ा की नात पढ़ने का सिला देखो, मैं घर बैठे मदीने की गली घूम लेता हूँ, जी हाँ आवाज की दुनिया के दोस्तों, तमाम सुनने वाली हंसी समातों को एक बार फिर से कहेंगे खुशामदीद अपने शो में जिसका नाम हुआ करता है मेहमा रमदान। अक्सर रेडियो की बराह रास्त ट्रांसमिशन आज ऐसी आपके साथ साथ हैदराबाद के लाइव स्टूडियो से।
माह रमदान के हवाले से बात कर रहे थे हम। माह रमदान सारी दुनिया के मुसलमानों के लिए जिक्र फिक्र तिलावत कुरान पाक का महीना है। सदका और खैरात गोया हर किस्म की इबादत का एक आलमी मौसम बहार है, जिससे दुनिया का हर मुसलमान अपने अपने ईमान और तकवा के मुताबिक हिस्सा पाकर दिल को सुकून और आंखों को ठंडक पहुंचाता है। और इबादत के इस आलमी मौसम बहार का जिसे ठीक ठीक नजारा करना हो, वो इस माह मुकद्दस में बाबरकत और इज्जत शर्फ वाले घर बैतुल्लाह शरीफ में जाकर देखे, जहां दिन के औकात में जिक्र फिक्र की महफिलें, तिलावत कुरान की मजालिस, अहकाम और मसाइल के हल के, तवाफ करने वालों का हुजूम, और जनाब रात के औकात में तो क्या ही बात है, मेरे सरकार के शहर की सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। अगर कोई भी बात आपकी दिल पर डायरेक्ट अटैक करे, गोया आपकी दिल पर चोट दे दे, तो फौरन से सुबहान अल्लाह कह देना चाहिए। एक सुबहान अल्लाह कहने से जन्नत में आपके नाम का एक दरख्त लगा दिया जाता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। अफ्तार का वक्त बिल्कुल करीब। जो जो अफ्तार का वक्त करीब आता जा रहा है, लोगों की नजरें अपनी घड़ियों तक पहुंचती हैं, घड़ियों में देखते हैं लोग, और काफी लोगों का बीपी भी लो हो जाता है, मुझ समेत। आज मेरी तबीयत भी कुछ नासाज है। आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि मुझे जरूर याद रखिएगा अपनी दुआओं में कि अल्लाह ताला अपने रसूल पाक के सदके, इमाम हसन हुसैन के सदके मुझे शिफाए कामला अता फरमाए और तमाम मुसलमानों को शिफाए कामला अता फरमाए। मदीने के हवाले से बात कर रहे थे, तो चलते हैं एक नात को समाअत फरमाते हैं। हर वक्त तस्वुर में मदीने की गली हो, आइए मिलकर झूम जाएं इस नात में। इसके बाद दोबारा आप लोगों को ज्वाइन करते हैं, सुनते रहिएगा अक्स रेडियो। मदीने की गली हो और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो, और याद मोहम्मद की मेरे दिल में बसी हो।
جیسے قرنی ہو. اے کاش میں بن جاؤں مدینے کا مسافر. اے کاش میں بن جاؤں چلی ہو. پھر روتی ہوئی طیبہ کو بارات چلی ہو. اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے. اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے. قدموں میں تیرے سر ہو میری روح چلی ہو. قدموں میں تیرے سر ہو میری روح چلی ہو. جس وقت ندیدے میری پاگ پہ آئے. جس وقت ندیدے میری پاگ پہ آئے. اس وقت میرے لب پہ سجینا نبی ہو. اس وقت میرے لب پہ سجینا نبی ہو. آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے سن لے. آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے. آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے. تو بھی سن لے. وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو. وہ کیسے جلے جو کہ غلام مدنی ہو. سے یہی چٹھی ملی ہو. دستے شہ بطحا سے یہی چٹھی ملی ہو. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو.
मौसम बारिश की जरूरत नहीं अब मेरे शहर को यारब, मौसम बारिश की जरूरत नहीं अब मेरे शहर को यारब, कि अब तेरी रहमतों में भीग जाने के लिए रमजान की बरकत ही काफी है। ऑल राइट जी, वेलकम बैक सामीन। आप सुन रहे हैं अक्स रेडियो की बराह रास्त ट्रांसमिशन, आरजे एजी आपके साथ साथ। इस वक्त शाम के कोई 6:35 हुए चाहते हैं पाकिस्तान का मायारी वक्त हो चुका है। अब आप लोगों के कुछ मैसेजेस इंक्लूड करने का शामिल शो करते हैं आप लोगों के पैगामात। रमल शाह ने हमें सबसे पहले मैसेज भेजा और उन्होंने शो की तारीफ की, कहा कि ऐसी ठंडी हवा जैसे शो चल रहा है आपका। जी खुदा का बहुत बड़ा करम है, बहुत बड़ा शुक्र है। उसके अलावा इंडिया से एक मेरे दोस्त सुन रहे हैं मोहम्मद इरफान, और वो कहते हैं कि ऐसी भाई फासलों को तकल्लुफ है हमसे, अगर सुनवा दीजिए तो बड़ी मेहरबानी। जी मेरे भाई, बिल्कुल मैं आपको सुनवाता हूँ, और बहुत ही उम्दा ये नात है। मेरी पसंदीदा नातों में से एक नात ये है। इंशाल्लाह आप लोगों की समातों की नजर करूंगा, जरूर करूंगा। उसके अलावा फकीर मोहम्मद शाह है फ्रॉम टंडो आदम। प्रोग्राम को ये भी बहुत ज्यादा लाइक कर रहे हैं और कहते हैं कि ऐसी भाई बहुत ही प्यारा और खूबसूरत शो कर रहे हैं आप। मेरे भाई मुझ में मौला का करम है, मुझ पे मौला का करम है, उनकी नातें पढ़ता हूँ। मेरी क्या मजाल कि मैं उनके बारे में कुछ बयां कर सकूं। वो आपने सुना होगा ना शेर, महबूब की महफिल को महबूब रचाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब रचाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुलाते हैं। मजीद मैसेजेस की जानिब बढ़ेंगे और देखते हैं कि किसने हमें मैसेज किया। ये मैसेजेस आपको बताता हुआ चलूँ, मुझे मेरे फेसबुक फैन पेज पर मौसूल हुए हैं ये मैसेजेस, और उसके अलावा अभी आपको मैं बताता हुआ चलो, अगर आप चैट रूम में लाइव चैट करना चाहें मेरे साथ या हमारे दूसरे मेंबर्स के साथ, तो आप चैट रूम में बिल्कुल आ सकते हैं। चैट रूम में आने का आसान तरीका है कि सर्च बार में लिखिएगा aksradio.com /jchat.php। जो ही आप ये लिंक ओपन करेंगे आपसे पूछा जाएगा एक यूजर नेम, आप अपना कोई भी निक नेम एंटर करके और आ जाइएगा चैट रूम में। बहरहाल जी ये मैसेज आए, सलाम आई एम माहिरा, मेरी भांजी ने आज पहला रोजा रखा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, प्लीज उनके लिए दुआ कर दीजिएगा। माहिरा जी बहुत खुशी की बात है कि आपकी भांजी ने जो है पहला रोजा रखा है। अल्लाह ताला उनको और भी बुलंद दर्जात अता फरमाए। आगे उसके बाद रेहान साहब ने हमें मैसेज किया है फ्रॉम इस्लामाबाद, कहते हैं आरजे एजी पहली बार सुन रहा हूं आपको और बहुत अच्छा लग रहा है आपका शो, कीप इट अप डियर। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे भाई आप लोगों का, और तमाम उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने मैसेजेस किए।
बात हो रही है रमदान के हवाले से। अगर आप भी कुछ शेयर करना चाहें रमदान के हवाले से तो आप बिल्कुल शेयर कर सकते हैं, चाहे तो मेरे फैन पेज पर पोस्ट कर सकते हैं या तो हमारे चैट रूम में आकर मुझे वहां पर सेंड कर सकते हैं। फिलहाल चलते हैं एक नात को समाअत फरमाते हैं, और ये इसकी फरमाइश हमसे की थी मोहम्मद इरफान ने इंडिया से। इसको समाअत फरमाइएगा, इसके बाद दोबारा आप लोगों की खिदमत में हाजिर होते हैं। आरजे एजी आपके साथ 6:40 हो जाते हैं। नहीं बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे, फासलों को तकल्लुफ है हमसे अगर, हम भी बेबस नहीं बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से, रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे, हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे, हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे, हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोग थक जाएंगे, हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोग थक जाएंगे, जैसे ही सब्ज गुंबद नजर आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा, जैसे ही सब्ज गुंबद नजर आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा, सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही पलकों से सजदे टपक जाएंगे, सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही पलकों से सजदे टपक जाएंगे, नामे आका जहां भी लिया जाएगा, जिक्र उनका जहां भी किया जाएगा, नामे आका जहां भी लिया जा
ذکر ان کا جہاں بھی کیا جائے گا، نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا، ساری محفل میں جلوے لپک جائیں گے، نور ہی نور سینوں میں بھر جائے گا، ساری محفل میں جلوے لپک جائیں گے، اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا، اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں مت سنا، بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا، میرے محتاط آنسو چھلک جائیں گے، بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا، میرے محتاط آنسو چھلک جائیں گے، ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر، کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر، ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر، کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر، ہم کو اقبال جب بھی اجازت ملی، ہم بھی آقا کے دربار تک جائیں گے، ہم کو اقبال جب بھی اجازت ملی، ہم بھی آقا کے دربار تک جائیں گے، فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے، گر خوشی چاہیے تو مدینے چلو، جی ہاں گر خوشی چاہیے تو مدینے چلو، زندگی چاہیے تو مدینے چلو، ساری مستی مدینے کی گلیوں میں ہے،
सारी मस्ती मदीने की गलियों में है, कैफ सारे के सारा मदीने में है। मेरे आका के मदीने की क्या बात है, हाँ हर नजारा मदीने में है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। जी हाँ सामईन, आप सुन रहे हैं अक्सर रेडियो। आरजे जी आपके साथ साथ 6:53 हुए चाहते हैं पाकिस्तान का मयारी वक्त। अशर फारूकी साहब हमें सुन रहे हैं चैट रूम में, और उनको कहेंगे बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आप तमाम लोगों का जो इस वक्त मेरा साथ दे रहे हैं मैं चैट रूम में, और उन तमाम लोगों का भी बहुत शुक्रगुजार हूं जो मेन पेज पर सुन रहे हैं और जो फेसबुक पर मेरे साथ हैं। अब चाहूंगा कि कुछ मैसेजेस शामिल करूं, लेकिन सबसे पहले अशर साहब का मैसेज शामिल करना चाहूंगा। अशर साहब ने कहा था कि प्लीज मेरा भी नाम ले लीजिए, और शायद वो किसी नात की भी फरमाइश करने वाले हैं। सो वक्त तो हमारे पास बिल्कुल कम बचा, लेकिन आप मुझे बताइए कि आप कौन सी नात सुनना चाहते हैं। अगर मुनासिब हुआ, अगर पॉसिबल हुआ तो मैं ज़रूर प्ले करूंगा, वरना अगली नात जो है मैं आपके नाम ज़रूर जो है डेडिकेट करूंगा। उसके अलावा फैसल हमारे साथ हैं हैदराबाद से, कहते हैं अजीब भाई आपके शो, आपके चैट रूम में आने का क्या तरीका है बता दें, और क्या आप लाइव कॉल्स लेंगे। मिस्टर फैसल साहब, लाइव कॉल्स का वैसे हम सिस्टम बहुत ही जल्दी जो है लाने वाले हैं। लाइव कॉल्स फिलहाल तो मैं नहीं लेता हमारे शोज में, और ना ही ये लाइव कॉल्स लेने वाला शो है। वैसे मेरे रेगुलर जो कैजुअल शोज होते हैं उनमें हो सकता है मैं लाइव कॉल्स आपकी लूं, लेकिन और उसके अलावा आपने दूसरा जो सवाल किया है कि चैट रूम में आने का कोई आसान तरीका, वो मैं अपने शो के आगाज में बता चुका हूं, फिर भी दोबारा मैं आपके लिए रिपीट किए देता हूं कि अपने सर्च बार में लिखिएगा aksradio.com/jchat.php, aksradio.com/jchat.php। जो ही आप ये लिंक ओपन करेंगे तो एक पेज खुल जाएगा, वहां पर आपको अपना निक नेम, कोई सा भी निक नेम एंटर करना पड़ेगा और आप आ जाएंगे फिर चैट रूम में। जिस तरह हमारे दूसरे दोस्त, हमारे दूसरे लिसनर्स हमारे साथ दे रहे हैं चैट रूम में, आप भी बराह रास्त हमसे चैट कर सकते हैं हमारे चैट रूम में। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा फैसल भाई। और उसके अलावा यासिर सोलंगी ने भी हमें जो है मैसेज किया है, कह रहे हैं मैं भी आपका शो सुन रहा हूँ, पहली बार आपका शो सुना जा रहा है, और तमाम फ्रेंड्स के साथ वो सुन रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया यासिर साहब, और सुनते रहिएगा इंशाल्लाह। आपको मुख्तलिफ हमारे जो मुख्तलिफ आर्जेज हैं मुख्तलिफ किस्म के शोज प्रेजेंट करते हैं, और रमदान के हवाले से तो हमारी ये पूरे महीने की स्पेशल ट्रांसमिशन है। आप रोजाना हमारे न्यू आर्जेस, डिफरेंट आर्जेस के शोज सुन सकते हैं, और इंशाल्लाह आप जरूर पसंद करेंगे, उनको अप्रिशिएट करेंगे। बेहतरीन ट्रांसमिशन, आला रेडियो नेटवर्क। बहरहाल जी, उसके अलावा एक आखिरी मैसेज मेरे पास इस वक्त जो फेसबुक पर मुझे मौसूल हुआ है वो ज़ैनुल आबिदीन की तरफ से। हाय ज़ैनुल आबिदीन हियर, डियर आरजे प्लीज इंक्लूड माय मैसेज, इट्स अ टिप फॉर ऑल हु आर फास्टिंग। ओके जी, देखते हैं कि इन्होंने क्या टिप मुझे दी है। आगे कहते हैं कि सुबह सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल करना
چاہیے اور اس کے بعد ایک الائچی کھا لینی چاہیے. اس سے پورا دن آپ کو پیاس کی شدت محسوس نہیں ہوگی. زین بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی زبردست آپ نے ٹپ جو ہے شیئر کی ہمارے ساتھ, ہمارے لسنرز کے ساتھ, اور یقیناً جو لوگ یہ سن رہے ہوں گے اور جو لوگ اس پر عمل کریں گے اور ان کی دعاؤں کا ثواب یقیناً آپ کو ملے گا. رمضان کافی گرمیوں میں گزر رہا ہے, گرمی کافی تنگ کرتی ہے, اور جتنی آپ کو گرمی زیادہ لگتی ہے, جتنی آپ کو زیادہ پیاس لگتی ہے, وہ یہ آپ کے ایمان کا امتحان ہے. یہ ایک طرح کی زکوٰۃ ہے آپ کے صحت کی, آپ کے ایمان کی. اور دیکھتے ہیں کہ کون اس کو ڈٹ کر جو ہے اپنے مقام پر پہنچاتا ہے, اپنے مقام پر پہنچتا ہے. بس نیت صاف ہونی چاہیے, ارادے پکے ہونے چاہیے. اچھا, کل کی بات ہے کہ میں فیس بک پر اپنے میسیجز وغیرہ دیکھ رہا تھا, تو ایک بندے نے مجھے کوئی تصویر شیئر کی. وہ تصویر دیکھ کر میری آنکھوں میں آنسو طاری ہو گئے. بس وہ کہتے ہیں دل مچل سا گیا, دل کی کیفیت ایسی ہو گئی, طبیعت ایسی ہو گئی میری. لوگ کچھ نہ کچھ شیئر کرتے رہتے ہیں, لیکن اس بندے نے مجھے کیا تو تصویر شیئر کی ہے, میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کرتا ہوں. وہ مدینے کی تصویر تھی, میرے آقا کے شہر کی تصویر. اور جو ہی میں نے وہ تصویر دیکھی تو دل و دماغ میں مدینے شریف کی پوری تصویر آ گئی. وہ گلی میرے آقا, میرے سرکار کے روزے تک جاتی ہے. وہ گلی کی تصویر تھی, اور لمبا دسترخوان بچھا ہوا ہے, اور لمبی افطاری لگی ہوئی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس میں کھجور رکھی ہوئی ہیں, اس میں دہی ہے, اس میں فروٹ رکھا ہوا ہے, اور اس میں آب زمزم رکھا ہوا ہے. میرے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار میں جس نے رمضان المبارک کا روزہ رکھا ہے تو اس کو لذت کا پتہ ہے. علم ہے لذت کیا ہوتی ہے, روزے کی لذت کیا ہوتی ہے, اس کو بالکل علم ہوگا. میرے مصطفیٰ کے شہر میں حیدرآباد اور اس کے مضافات میں وقت ہو چکا ہے 7:30, اور ہمارا بھی آپ لوگوں سے اجازت لینے کا ٹائم آ چکا ہے. افطار کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں, اور جب افطار کا وقت روزے دار اذان سنتا ہے افطار کے وقت, تو اللہ تبارک و تعالی شیطان سے کہتا ہے, دیکھ میرے بندے کو جس کو تو کہتا تھا نافرمان ہوگا, جب تک میرا نام اس کے کانوں میں نہیں پڑتا یہ لقمہ نہیں ڈالتا. اس وقت میرا بندہ مجھ سے جو کچھ بھی مانگے گا اس کو ضرور قبول کروں گا. تمام سننے والی حسین سماعتوں سے یہ گزارش ہے کہ
اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ آپ لوگوں سے بہت جلد ملاقات ہوگی اسی رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن میں. اور لیتے ہیں اب آپ لوگوں سے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اے میرے پروردگار اپنے محبوب کے صدقے میں اپنی پوری دنیا میں جتنے لوگ بیمار ہیں یا پریشان ہیں ان کو تو اپنے کرم سے معاف فرما اور ان کو شفاء کاملہ عطا فرما اور ان کے دل کی تمام نیک خواہشات کو پورا فرما, ان کو قبول عطا فرما, ان کے روزے ان کی نمازوں کو قبول عطا فرما. یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے, مولا علی مشکل کشا کے صدقے, امام حسن حسین کے صدقے, یا اللہ ہماری عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرما. تو تمام سننے والوں سے اجازت لیتے ہیں. انشاءاللہ بہت جلد آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی. اگر اس شو میں میری کوئی بھی بات آپ لوگوں کی سما کرائشی کا باعث بنی ہو تو میں تہہ دل سے معذرت خواہ ہوں. انشاءاللہ بہت جلد ملاقات کریں گے آپ لوگوں سے. وقت بالکل کم ہے کیونکہ مجھے بھی افطاری کرنی ہے, سو میں آپ لوگوں سے اجازت لیتا ہوں. حیدرآباد اور اس کے مضافات میں بالکل ہی قریب افطار کا وقت ہو چکا ہے. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے اور اکس ریڈیو کی پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملیں گے. اللہ حافظ, خدا نگہبان. کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو. کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو. کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار